समझ में आई। अशरफ अली थानवी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। रशीद अहमद गंगोही का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। कासिम नानोतवी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। खलील अहमद अम्बेडकरी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। ताहिर गयावी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। नजीर अहमद कासमी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। तीनों सवालों का जवाब गौसे आजम ने दिया है। आज भी 11वीं शरीफ मनाते हैं, तीनों सवालों का जवाब ख्वाजा गरीब नवाज ने दिया है। आज भी 6ठी शरीफ मनाते हैं, तीनों सवालों का जवाब आला हजरत ने दिया है। आज भी उर्से रज़वी मनाते हैं, तीनों सवालों का जवाब मुफ्ती आजम ने दिया है। उर्से नूरी मनाते हैं, हाँ, तीनों सवालों का जवाब हुजूर फख्र बिहार ने दिया है। उर्से रसूली मना रहे हैं। नारे तकबीर, जोर से नारे रिसालत, उर्से रसूली। आल मुबारक को वक्त के इश्क ने देखा तो कलम से कहा लिख, तेल की बूंदे टपकती नहीं बालों से रजा, सुबह यारिस पे लुटाते हैं सितारे गेसू। उस रसूल हाशमी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनकी उंगलियों के एजाज को वक्त के इश्क ने देखा तो कलम से कहा लिख, नूर के चश्मे लहराए दरिया बहे, उंगलियों की करामत पे लाखों सलाम। उस रसूल हाशमी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनकी आंखों की बिसारत को वक्त के मुजद्दिद ने देखा तो कलम से कहा लिख, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। उस रसूल हाशमी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनके शिमला मुबारक को वक्त के इमाम ने देखा तो कलम से कहा लिख, पुष्प पर ढलता सरे अनवर से शिमला नूर का, देखे मूसा तूर से उतरा सहीफा नूर का। उस रसूल हाशमी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका दिल everybody or something according his mind, his status, his climate, his education, but in heart of the prophet peace and blessing be upon him, hidden light of Allah. That's why my Imam Ahmad Raza said, दिल समझ से वरा है मगर यूं कहूं गुंचे राज़े वहदत पे लाखों सलाम। अकीदत और मोहब्बत के साथ पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम, सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों, प्रोग्राम लाइव, ऑफलाइन, ऑनलाइन, फेस टू फेस, तहरीरन और तखबीरन आपने सुना। अगर जलसे सीखने की नीयत से हो तो वन सेंटेंस कैन चेंज योर लाइफ, और अगर जस्ट फॉर किक्स और एंजॉय के तौर पर हो तो ऐसे हजारों जलसे आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया का मुतरादिफ बनने में वक्त नहीं लेता। जलसा यकीनन बहुत सारे होते हैं, कुछ ऐसे जलसे मैंने देखे हैं जहां से लोग तौबा करके नहीं उठते थे बल्कि लोगों की लाशें उठाई जाती। वो जलसा गौसिया होता, मुकर्रिर खुसूसी शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुआ करते थे। एक जलसा ऐसा भी देखा मैंने 5, 6, 7 मई 1972 को, जिसमें बेकलुक शाही शायर हैं, जिसमें अल्लामा सिराजुल हुदा गयावी हैं, जिसमें सैयदुल उलमा भी है, अहसनुल उलमा भी है, जिसमें नाजिम की हैसियत से हुजूर हाफिज मिल्लत अलैहि रहमह और रिज़वान है, जिसमें रीढ़ की हड्डी की हैसियत से अल्लामा अरशदुल कादरी अलैहि रहमा है। उस जलसे ने कौम को जो फायदा दिया, उस फायदे को आज भी दुनिया अल जामिअतुल अशरफिया मुबारकपुर के नाम से याद करती है। अगर सीखने की नीयत हो तो एक जलसा कटिहार की तकदीर बदल सकता है। अगर इस नीयत से आए हैं तो फिर गुफ्तगू सुने। ये हेडिंग है उर्से मकबूली, उर्से रसूली, ऐन रा पेश उर, सीन साकीन उर्स। इजाफत के लिए उसके अंदर जेर लगाए, उर्से रसूली, उसके अंदर जो रसूल के बाद या है वो या निस्बती है। उसका मतलब है हुजूर
فخر بہار مفتی اعظم کٹیہار غلام رسول کا عرس. یہ عرس رسولی پہ ہماری گفتگو بگننگ اینڈ اینڈنگ. عرس انسان آج آپ کے پاس انجینئر مرزا، ذاکر نائک، تسلیمہ نسرین، سلمان رشدی کی اولاد ہیں. آپ سے اگر پوچھ لیں کہ آپ کٹیہار میں ابھی عرس رسولی سے لوٹے ہیں، یو ہیو اینی پروف؟ بائی ہولی قرآن، بائی پارا 1 2 3، بائی بخاری، بائی مسلم، بائی ترمذی، اینی حدیث، اینی تفسیر، اینی authentic book. Today I will prove yes the word of urs came in holy hadith. مرنے والے سے سوال ہوتا ہے من ربک، who is your Lord، ما دینک، what is your religion، ما كنت تقول في هذا الرجل، what was saying about this man. من ربک، جواب دیا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے. ریزلٹ آؤٹ ہو جانا چاہیے. هذا عبدی ففرشوا من الجنہ والبسوا من الجنہ وافتحوا له بابا الى الجنہ. مگر there is no result. دوسرا سوال ہوتا اس سے ما دینوں کا، جواب دیا ہے ربی اللہ، مگر ریزلٹ آؤٹ نہیں ہے. تیرا دین کیا ہے؟ یہ پہلے سوال کے جواب کے بعد دوسرے سوال کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس لیے میرا رب اللہ ہے یہ صرف مسلمانوں کا جواب نہیں ہے. یہ امریکہ کے لوگ بھی بولتے ہیں میرا رب اللہ ہے، یہ اسرائیل والے بھی بولتے میرا رب اللہ ہے، یہ برما والے بھی بولتے میرا رب اللہ ہے. دنیا کے جتنے یہودی اور نصرانی ہے سب کا کہنا ہے میرا رب اللہ میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام. یہودیوں کا کہنا ہے میرا رب اللہ میرے نبی موسیٰ علیہ السلام. رب قدیر نے یہودی نصرانی کو چھانٹنے کے لیے دوسرا سوال رکھوایا ما دینوں کا. یہودی تو نہیں ہے تو، نصرانی تو نہیں ہے تو. جواب دیا دین الاسلام، میں یہودی نہیں ہوں، میں نصرانی نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں. یہ دوسرے سوال کا جواب ہے دین الاسلام. اب تو ریزلٹ آؤٹ ہو جانا چاہیے. He is my servant, open the door of paradise, wear the dress of paradise, but there is no result. تیسرا سوال ہوگا. دوسرے سوال کا جواب دین الاسلام دیا، اس کے باوجود تیسرے سوال کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ میرا دین اسلام ہے. یہ صرف کٹیہار کا سنی مسلمان نہیں بولتا، یہ وہابی بھی بولتا ہے، دیوبندی بھی بولتا ہے، چکرالوی بھی بولتا ہے، ندوی بھی بولتا ہے، بدعتی بھی بولتا ہے، ذاکر نائک بھی ذاکر نائک والا بھی بولتا، اشرف علی تھانوی والا بھی بولتا، رشید احمد گنگوہی والا بھی بولتا، قاسم نانوتوی والا بھی بولتا. اس لیے رب قدیر نے تیسرا سوال رکھوایا اس مرد کے بارے میں کیا کہتے تھے ما کنت تقول فی ھذا الرجل. اور اس مرد کی معرفت جسے ہوگی وہی اس سوال کا جواب دے پائے گا، جو نبی کو پہچانے گا. پہلے سوال سے بات سمجھ میں آ گئی. پہلے سوال نے دنیا کے جتنے یہودی نصرانی تھے ان سب کو چھانٹ دیا ہے. دوسرے سوال کے جواب نے وہابی دیوبندی کو چھانٹ دیا ہے. تیسرے سوال کا جواب صرف سنی صحیح العقیدہ دے گا. اس کی دلیل ہے میرے پاس. نبی کی معرفت پر موقوف ہے اس کا جواب دینا. اور نبی کی معرفت کیسے ہوگی؟ حدیث شریف کے اندر آیا من صلی علی یوم الجمعہ او لیلۃ الجمعہ قضى اللہ له من حاجہ 70 من حوائج الاخرہ و30 من حوائج الدنیا ثم یوکل اللہ بذلك ملکا الی آخر. جب انسان جمعہ کے دن یا شب جمعہ کی رات درود شریف پڑھتا، پروردگار عالم ایک فرشتہ کو متعین کرتا. اولا اللہ تعالی 100 حاجتیں پوری فرماتا، 30 حاجتیں دنیا کی، 70 حاجتیں آخرت کی. اور پھر فرشتہ متعین کرتا، وہ فرشتہ درود شریف لے کے بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہے اور اس انداز سے پیش کرتا ہے. نبی فرماتے ہیں وَيُخْبِرُنِي مَنْ صَلَّى عَلَيَّ بِإِسْمِهِ وَنَسَبِهِ إِلَىٰ عَشِيرَتِهِ. وہ فرشتہ آ کے مجھے کہتا یا رسول اللہ یہ شخص ہے جس نے درود شریف پڑھا ہے، اس کا نام یہ ہے، اس کے باپ کا نام یہ ہے، اس کے دادا کا نام یہ ہے، پردادا کا نام یہ ہے، لکردادا کا نام یہ ہے، چکردادا کا نام یہ ہے، اکردادا کا
نام یہ ہے, باپ دادا کے پردادا لگر دادا کا نام یہ ہے, کیونکہ حدیث شریف کے اندر بے اسم ہی نام و نسب ہی اس کا نسب الی عشیرت ہی خاندان در خاندان کا لفظ آیا ہے. باپ دادا کا خاندانوں کے ساتھ ساتھ اس کا نام نبی کی بارگاہ میں پیش ہے. اب اگلا جملہ سنیں, نبی ارشاد فرماتے ہیں وَأُثَبِّتُهُ عِنْدِي فِي صَحِيفَةٍ بَيْضَاءٍ, میں اسے سفید رجسٹر میں محفوظ کر لیتا ہوں. نبی ارشاد فرماتے ہیں اگر غلام جیلانی اظہری لکھتا ہے اس لیے کہ میموری پاور اسٹرانگ نہیں ہے, مگر نبی کی میموری پاور کا یہ عالم ہے کہ دنیا کا نیوٹن ہو, کیپلر ہو, آئنسٹائن ہو, زرقالی ہو, ارسطو ہو, فیثاغورس ہو, اے پی جے عبد الکلام ہو, اسٹیفن کرلیون ہو, سقراط و بقراط سے لے کر آدم سے لے کر ایدم تک, امام مہدی تک جتنے لوگ آئے ہیں, علامہ دہلان زینی سیرت النبویہ میں رقم تراز ہے, ان اللہ تعالی لم یعط جمیع الناس من بدء الدنیا الى انقضائها من العقل فی جنب عقلہ صلی اللہ علیہ وسلم. آدم سے لے کر قیامت تک تمام انسانوں کو اللہ نے جو عقل دی ہے وہ صحرا میں ایک ریت کی طرح ہے, اور سراپا ریگستان سے زیادہ اللہ نے مصطفیٰ کو عقل عطا فرما دی ہے. تو نبی کی میموری پاور کا یہ عالم ہے کہ نبی بھولتے نہیں ہے. دنیا کے تمام سائنٹسٹ نبی کی عقل کے کروڑواں حصے کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. پھر نبی نے لکھا کیوں؟ میموری پاور کے لیے نہیں, نبی نے ہماری ضرورت کے لیے لکھا ہے. نبی کو ضرورت نہیں ہے, ہماری ضرورت ہے, اور ہمیں سب سے زیادہ ضرورت کب پڑتی ہے؟ جب ہم قبر میں انٹری کرتے ہیں, منکر نکیر سر پر ہوتے ہیں اور سوال ہوتا ہے من ربک ما دینک ما کنت تقول فی حق هذا الرجل. کتنا ٹف مومنٹ ہے, کتنا کریٹیکل ایریا ہے, اس کے بارے میں بریلی کے قلندر رقم تراز ہے. کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر, نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور. بتا دو آ کر میرے پیمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے. نبی موجود ہے, پوچھا جا رہا ہے اس مرد کے بارے میں کیا کہتے تھے, اور یہ نبی وہی ہے جن کے پاس ایک فائل ہے, اس فائل میں درود پڑھنے والوں کا نام ہے, سفید رجسٹر میں نام لکھا ہوا ہے, اور پوری دنیا میں ایسٹ ویسٹ ساؤتھ نارتھ اگر کوئی جمعہ کے دن کھڑے ہو کے جو صلاۃ و سلام پڑھتا ہے تو وہ صرف سنی صحیح العقیدہ ہے, وہاں بھی دیوبندی نہیں پڑھتا. پتہ یہ چلا حدیث میں بھی جمعہ کا لفظ آیا, اور نبی نے اپنی معرفت اور اپنے پاس جو رجسٹر ہے اس میں جس نام کا ذکر کیا اس میں بھی درود و سلام والے کا ذکر آیا ہے. اب کہنے دے نبی کے پاس فائل ہے, نکیرین پوچھ رہے ہیں اس مرد کے بارے میں کیا کہتے تھے. بعید نہیں ہے نبی رجسٹر دیکھے اور فرشتہ سے کہے ان سے نہ پوچھو میں کون ہوں, مجھ سے پوچھ لو یہ کون ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس رسولی, حضرت علامہ مفتی غلام جیلانی اظہری. بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا, کیسا لیتے ہو حساب, اس میں تمہارا کیا ہے. پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور اور کہے چلو ہٹو, اس پہ تقاضا کیا ہے. تینوں سوالوں کا جواب دیا, اس کی دلیل آ رہی ہے. نم, غیب سے آواز آئی, نم کھنومت العروس, سو جا جیسے عروس سوتی ہے. What is the definition of عروس? Called in Arabic mushtaq, just like alim, fazil, mufti, qari, hafiz. They are mushtaq. حفظ سے حافظ بنتا, قرأت سے قاری بنتا, علم سے عالم بنتا, فضل سے فاضل بنتا, عرس سے عروس بنتا, جیسے کرکٹ سے کرکٹر بنتا, پلے سے پلیئر بنتا, ٹیچ سے ٹیچر بنتا, ایجوکیشن سے ایجوکیٹر بنتا. اسی طریقے سے ایک مصدر ہوتا ہے جس سے دوسرے لفظ بنے, اور جو دوسرے سے بنتا ہے اسے مشتق کہا جاتا ہے, اور جو نہ خود بنے نہ اس سے کوئی بنے اسے جامد کہا جاتا ہے. عربی کی دنیا میں, نحو کی دنیا میں, تو یہ عروس کا لفظ آیا حدیث میں, سودا جیسے عروس سوتی ہے. پتہ یہ چلا عرس رسولی کا عرس مضاف حدیث میں آیا ہے
मुश्तक की सूरत में, मगर उसके लिए आया है जो तीनों सवालों का जवाब दे देता है। अब बात समझ में आई। अशरफ अली थानवी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। रशीद अहमद गंगोही का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। कासिम नानोतवी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। खलील अहमद अम्बेडकरी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। ताहिर गयावी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। नजीर अहमद कासमी का उर्स नहीं होता, तीनों सवालों का जवाब नहीं दिया। तीनों सवालों का जवाब गौसे आजम ने दिया है। आज भी 11वीं शरीफ मनाते हैं। तीनों सवालों का जवाब ख्वाजा गरीब नवाज ने दिया है। आज भी 6ठी शरीफ मनाते हैं। तीनों सवालों का जवाब आला हजरत ने दिया है। आज भी उर्से रज़वी मनाते हैं। तीनों सवालों का जवाब मुफ्ती आजम ने दिया है। उर्से नूरी मनाते हैं। हाँ, तीनों सवालों का जवाब हुजूर फख्र बिहार ने दिया है। उर्से रसूली मना रहे हैं। नारे तकबीर, जोर से नारे रिसालत, उर्से रसूली। क्या रंगे खिताब है, वाह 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 वाह। हाय जिंदाबाद जिंदाबाद। इमाम मालिक से पूछा गया, मा कुंता तक़ूलु फी हादर रजुल। इमाम मालिक से। अच्छा, इमाम मुस्लिम ने सिर्फ एक सवाल कब्र का जिक्र किया, 3 सवाल है ही नहीं इमाम मुस्लिम का, सिर्फ एक ही सवाल है। दैट इज लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन, मा कुंता तक़ूलु फी हादर रजुल। एक ही सवाल है इमाम मुस्लिम ने जिक्र किया। बुखारी ने 3 सवाल जिक्र किया। इमाम मालिक से पूछा गया, मा कुंता तक़ूलु फी हादर रजुल, इस मर्द के बारे में क्या कहते थे? तो जानते हैं इमाम मालिक क्या कहते हैं? जिंदगी भर तो इन्हीं के बारे में पढ़ा के आया। अब इस पर कयास करते हुए गुलाम बोलता है, इस पर कयास करते हुए गुलाम बोलता है, बईद नहीं है जब तादु शरीय से पूछा गया हो मा कुंता तक़ूलु फी हादर रजुल, तो जवाब मिला हो जहां में इनकी चलती है ये दम में कैसे क्या करते, जमी को आसमा करते, सुरैया को सरा करते। ये सीमांचल है मेरे भाई। ये उर्से रसूली होता क्यों? अब आ जाइए जरा इसकी तरफ आ जाते हैं। तीनों सवालों का जवाब इंसान देता कैसे, साहिब उर्स बनता कैसे? कुरान मुकद्दस की आयत, अपने आप को उसके हवाले कर दो जो सुबह शाम अल्लाह को याद करते हैं, सुबह शाम अल्लाह को याद करते हैं। कुरान शरीफ के अंदर दूसरी जगह आया, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह। अल्लाह ने खरीद लिया मोमिनों से जान माल को, बदले में जन्नत है। यहां पर देखिएगा खरीद का लफ्ज आया, खरीदा। खरीदार कौन है? अल्लाह। और किसी भी चीज को आप खरीदने के लिए जाए मार्केट में, एक खरीदार होता है, एक बेचवाल होता है, एक सामान होता है, एक कीमत होती है। 4 चीजों के बगैर बैअ शरा का तहक्कुक इम्पॉसिबल है। खरीदार, बेचवाल, सामान, कीमत। खरीदार अल्लाह है, सामान मोमिन है, जान माल है, कीमत जन्नत है। बेचा किसने? ये डील किसने किया? ये सौदा किसने किया? ये रब से डायलॉग किसने किया? अगर इस सिलसिले में तहकीक की गई है, अलिफ लाम मीम सयक़ूल तिलका रुसूल लन तनालु वल मुहसनात ला युहिब्बु व इदा समिअू वलौ अन्ना क़ाल अल मलअ वअलमू यअतदिरुन मा मिन दाब्बह व मा उबर्रिउ रुबमा सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु इला आखिर। तो इस आयत की तफसीर में मुहक्किकीन ने लिखा है कि सबसे ज्यादा करीब जाके रब से किसी ने डायलॉग किया है, किसी ने बात किया है, किसी ने टॉकिंग की है, तो वो प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पता ये चला मोमिनों को बेचने का जो सौदा किया है रब से, और रब ने जो खरीदा है, जिससे डीलिंग हुई है, वो कोई और नहीं 571 ईस्वी अब्दुल्ला की पीठ से, आमिना के वतन से, मकाम बैदा पीर के दिन सुबह सादिक मक्के की धरती पर पैदा होने वाले प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। आला हजरत इस मोमेंट की तर्जमानी करते हैं, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का। हम मुफलिस क्या बोल चुका है, अपना हाथ ही खाली। अल्लाह ने खरीदा है। अच्छा भाई साहब, ये हम लोग नमाज नहीं पढ़ते, जुआ खेलते, शराब पीते, रेपिस्ट है, क्रिमिनल है, मुजरिम है, झूठ है, बकर है, फरेब है, अल्लाह ने कैसे खरीदा?
بے نمازیوں کو، شرابیوں کو، زانیوں کو، جواریوں کو، کم کپڑے میں مارکیٹ میں گھومنے والے کو، بات بات پہ جھوٹ بولنے والے، قسم کھانے والے، حلال و حرام کی تمیز نہ کرنے والے اللہ نے خریدا۔ جب ہم نے غور کیا تو پتہ چلا ایک تاجر اگر منڈی میں جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ گیہوں کی بوری لگی ہوئی ہے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ہر بوری میں سے دانا نکال نکال کے نہیں دیکھتا، ایک آلہ ہوتا ہے سیدھا اس کے اندر داخل کرتا ہے اور دیکھا کہ ہاں یہ دانا اچھا ہے، اس چند دانے کو دیکھ کر پوری بوریوں کا سودا کر ڈالتا ہے۔ اور قریب آ جائے ہماری ماں اور بہنیں، 1 کلو چاول پانی ڈالا، پکنے لگا، پکنے کے قریب ہے، ماں تپیلی سے ڈھکن کو ہٹاتی، چمچ کو داخل کرتی اور ایک چاول نکال کے 2 انگلیوں کے بیچ میں دباتی ہے، ایک چاول سے پوری تپیلی کا فیصلہ کرتی ہے۔ اونلی 1 رائس، ایک چاول سے پوری تپیلی کا فیصلہ کرتی ہے۔ یقیناً ہم میں گناہگار، سیاہکار، خطاکار، بے نمازی، زواری، شرابی بھی ہے، ہر طرح کے کرمنل، مجرم، گناہگار ہے، مگر اللہ نے جو سودا کیا ہے ہمارے اندر، جن لوگوں کو دیکھ کر رب نے سودا کیا کہ ان میں گناہگار بھی ہے انسانوں میں، مگر اسی انسان میں احمد رضا بھی ہے، اسی انسان میں تاج الشریعہ بھی ہے، اسی انسان میں مفتی اعظم بھی ہے، خواجہ غریب نواز بھی ہے، اسی انسان میں ہاں حضور فخر بہار بھی ہے۔ 1930 عیسوی مدھورا کی دھرتی پر لیاقت حسین قاضی کی پیٹھ سے جو بچہ منصح شہود پہ جلوہ گر ہوتا ہے، اسی بچے کو دنیا غلام رسول کے نام سے یاد کرتی ہے۔ اور اگر اس کو میں اپنے الفاظ میں کہوں تو یوں بنے گا، حسینی لیاقت ہو تو بچہ وقت کا غلام رسول ہی پیدا ہوتا ہے، حسینی لیاقت تو بچہ وقت کا غلام رسول پیدا ہوتا ہے۔ توحید و رسالت کے شہدائیوں، جو لوگ یہاں پر آج اس میں آئے ہیں، یقیناً انسان کی فطرت ہے کہ وہ فضیلتاً یا محبتاً یا تعلیماً کسی بھی نیت سے جاتا ہے، مگر میں ایک حدیث شریف بتاتا ہوں اور اس کے بعد میری گفتگو ختم ہوگی۔ یہ حدیث شریف ہے، یہ بخاری شریف ہے، اور بخاری شریف میں اس لیے لے کے چلتا ہوں کہ یہ کتاب ندووں میں بھی چلتی ہے، دیوبند میں بھی چلتی ہے، اور سہارنپور کے اندر بھی چلتی ہے۔ اس بخاری شریف کے اندر حدیث ہے اور وہ عقیدے کے حوالے سے بہت بنیادی حدیث ہے۔ عن انس رضی اللہ عنہ ان رجلا سأل النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عن الساعة فقال متى الساعة؟ قال وماذا أعدت لها؟ قال لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله. قال أنت مع من أحببت. قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. یہ حدیث شریف ہے جس کا حاصل یہ ہے انت مع من احببت، آپ اس کے ساتھ ہے جس سے آپ پیار کرتے ہیں. یو آر وتھ ہوم یو لو، جس سے آپ پیار کرتے ہیں. اسی کو دیکھ لینا آپ، حضور فخر بہار کے عرس میں ہم لوگ حاضر آئے ہیں. ہم نے ایک مشکات شریف کی حدیث پڑھی تھی، الارواح جنود مجندہ اذا تعارف منها ائتلف واذا تناكر منها اختلف. ارواح جتنے لوگ دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں یہ سب کے سب عالم ارواح میں موجود تھے، اور وہاں جو جس کے قریب تھا یہاں آنے کے بعد وہ آٹومیٹکلی ان کے طرف مائل ہوتا ہے، ان کے قریب ہوتا ہے، اور وہاں جو دور تھا وہ یہاں بھی قریب رہ کے بھی دور ہو جاتا ہے. اس حدیث کی اگر تشریح کروں تو حاصل یہ نکلے گا کہ حضور فخر بہار سے، حضور تاج الشریعہ سے، حضور مفتی اعظم سے اپنے بزرگوں کے قریب وہی جاتا ہے جو عالم ارواح میں ان کے قرب و جوار میں رہتا تھا. اذا تعارف منها ائتلف، ان کی طرف مائل ہوتا ہے کیونکہ معرفت عالم ارواح سے ہے. واذا تناكر منها اختلف، اور اگر وہاں وہ دور تھا یہاں ایک گھر میں بھی پیدا ہو تو الگ ہو جاتا ہے.
धीरे धीरे खसकने लग जाता है, दूर हो जाता है। अंत मअ मन अहबब्ता, आप उसके साथ है जिससे आप प्यार करते हैं। इसका मतलब यह हुआ जो कुत्ता से प्यार करता है वो उसके साथ होगा, जो मंकी से प्यार करता है उसके साथ होगा, जो जमीन से प्यार करता है उसके साथ होगा, जो दौलत से प्यार करता है उसके साथ होगा, मगर जो इंसान अपने बुजुर्गों से प्यार करता है वो उन्हीं के साथ होगा। और हुजूर फख्रे बिहार इनकी असल हुजूर मुफ्ती आजम हिंद है, क्योंकि खिलाफत उन्होंने दी है। और इनकी फरा हुजूर ताजुश शरिया है, क्योंकि उनके शागिर्द है। हुजूर ताजुश शरिया शागिर्द है हुजूर फख्रे बिहार के। असल वो मुफ्ती आजम, फरा हो ताजुश शरिया। साहिब उर्स का अंदाजा लगा सकते हैं आप। क्या बात है, हुजूर फख्रे बिहार अलैहि रहमा व रिदवान, अल्लाह तबारक व तआला ने जो मंजिलत, शोहरत, इज्जत अता फरमाई है, इनकी मोहब्बत जो अकाबिरीन से थी, मसलक आला हजरत से थी, बुजुर्गों से थी, और यही ये मसलक आला हजरत के हक होने की दलील है। मैं बहुत आम लफ्जों में एक बात बताता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त बेशुमार मिलल, निहल, फिरक, मदाहिब, मशारिफ, थॉट ऑफ स्कूल्स के फॉलोवर है, मगर सुन्नी ही हक पर है। इसकी क्या दलील है आपके पास? मसलक आला हजरत वाले जो कर रहे हैं, इसकी क्या दलील है आपके पास? एक छोटी सी मिसाल मैं दूं आपको। हम लोग नियत बांधते हैं, ये कहते हैं नवैतु अन उसल्ली लिल्लाहि तआला रकअतै सलातिल फज्र फर्दुल्लाहि तआला इक्तदैतु बिहादल इमाम मुतवज्जिहन इला जिहतिल काबति शरीफा अल्लाहु अकबर। ये हमने क़याम में नियत बांधी। उसके बाद रुकू में जाते हैं, अपने घुटनों पर हाथों को रखते हैं, मजबूती से पकड़ते हैं, पीठ को सीधी रखते हैं। इस तरह के एक गिलास पानी भी रख दिया जाए तो गिरे नहीं। फिर 3 बार सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। मैं पूछना चाहता हूँ इसी पॉइंट को लेकर के, अहले हदीस वालों, नबी इसी तरह रुकू करते थे, इसकी क्या दलील है तुम्हारे पास? चकरालवियों, नबी इसी तरह रुकू करते थे, इसकी क्या दलील है तुम्हारे पास? वहाबियों, देवबंदियों, नबी का रुकू इसी तरह होता था, इसकी क्या दलील है तुम्हारे पास? कुरान शरीफ के अंदर मुतलकन आया रुकू करो, वरकऊ मअर राकिईन का लफ्ज आया है, रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। और आप मिसबाहुल लुगात उठाकर देखें, अल कामुसुल जदीद देखें, अल मुंजिद देखें, तो उसके अंदर रुकू का माना झुकना बताया गया है। रुकू झुकने को कहते हैं, लेकिन नबी इसी तरह रुकू करते थे, इसकी क्या दलील है? आखिर ऐसे कोई झुकता है, ये भी तो रुकू हो सकता है। लेफ्ट में कोई झुके, ये भी तो कोई रुकू हो सकता है। सामने की बजाय पीछे की तरफ झुके, ये भी तो रुकू हो सकता है। हम जिस तरह रुकू करते हैं, नबी का रुकू यही था, इसकी क्या दलील है? बहुत आसान और मजबूत दलील देकर के जा रहा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने रुकू किया, ये देखा है हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान और अली ने रुकू करते हुए देखा है। और हजरत अली को रुकू करते हुए इमाम हुसैन ने देखा है, उनको ज़ैनुल आबिदीन ने देखा है, उनको इमाम मोहम्मद बाकिर ने देखा है, उनको इमाम जाफर सादिक ने देखा है, उनको इमाम मूसा काजिम ने देखा है, उनको इमाम अली रजा ने देखा है, उनको मारूफ करखी ने देखा है, उनको अहमद सिर्री सकती ने देखा है, उनको जुनैद बगदादी ने देखा है, उनको अबू बकर शिबली ने देखा है, उनको अबुल फजल अब्दुल वाहिद तमीमी ने देखा है, उनको अबुल फरह तरतूसी ने देखा है, उनको अबुल हसन अली कर्शी हिकारी ने देखा है, उनको अबू सईद मुबारक मखसूमी ने देखा है, उनको सैयद अब्दुल कादिर जीलानी ने देखा है, उनको सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक ने देखा, उनको सैयद अबू साले नस्र ने देखा, उनको मुहियुद्दीन अबू नस्र ने देखा, उनको सैयद अली ने देखा, उनको सैयद हसन ने देखा, उनको सैयद अहमद जीलानी ने देखा, उनको शेख बहाउद्दीन ने देखा, उनको सैयद इब्राहिम एरजी ने देखा, उनको मोहम्मद भिकारी बादशाह ने देखा, उनको काजी जियाउद्दीन ने देखा, उनको जमालुल औलिया ने देखा, उनको सैयद मोहम्मद ने देखा, उनको सैयद अहमद ने देखा, उनको सैयद फजलुल्लाह ने देखा, उनको शाह बरकतुल्लाह ने देखा, उनको आले मोहम्मद ने देखा, उनको सैयद हमजा ने देखा, उनको आले अहमद अच्छे मियां ने देखा, उनको आले रसूल अहमदी ने देखा, उनको अबुल हुसैन अहमदी नूरी ने देखा, उनको इमाम अहमद रजा ने देखा, उनको मुफ्ती आजम ने देखा, और मुफ्ती आजम को हुजूर गुलाम रसूल ने देखा, और हुजूर गुलाम रसूल को मुफ्ती जुबैर और मुफ्ती शहरियार साहब ने देखा। इसका मतलब यह है हमारा रुकू नबी के रुकू की तरह है, इसकी हमारे पास जिंदा भी दलील है और जो कब्र के अंदर है वो भी दलील है। तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है क्योंकि तुम बुजुर्गों को नहीं मानते हो। हम जो बुजुर्ग है उन्हें भी मानते हैं, जो कब्र में भी है उन्हें भी मानते हैं, और जो कब्र के बाहर है उन्हें
اپنے بھی مانتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں پوری دنیا میں جہاں اردو بولی جاتی پڑھی جاتی سرچی جاتی ہے, اگر کوئی حق پر ہے تو اسی کا نام مسلک اعلیٰ حضرت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت اور سے رسول. میں تفصیل میں جانے کی بجائے اتنا بتا دوں کہ وہ کتنے بڑے متقی تھے. کون؟ حضور فخر بہار اور غلام رسول علیہ السلام کتنے بڑے متقی تھے. ان کے شاگرد تاج الشریعہ کا تقوی دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے. کتنا علم تھا مفتی زبیر کو دیکھ کر کے فیصلہ کیا جا سکتا ہے. خطابت کا رنگ کیسا تھا مفتی شہریار صاحب کو دیکھ کے فیصلہ کیا جا سکتا ہے. یہ سب ان کے شاگرد ابھی حال ہی میں پڑھ کے آیا ہوں شہباز بھائی, کیونکہ استاذ اپنے شاگردوں کی شکل میں پہچانا جاتا ہے. الاشجار تعرف باسمارها, درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے. یہ سب فروٹس ہیں اس شجر کے جو قبر میں جلوہ بار ہیں. رب قدیر ابر رحمت ان کی مرکز پر گہر باری کرے, حشر تک شان کریمی ناز پرداری کرے. فنا کے بعد بھی باقی ہے شان رہبری تیری, خدا کی رحمتیں ہوئے امیر کارواں تجھ پر. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم.